बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। नवाज शरीफ साहब कल मुखातिब थे पार्टी के एक मुशावरती इजलास से। शामी साहब भी वहाँ मौजूद थे। कल भी उस पर बात हुई, लेकिन जो उनका जो बयान है, उसकी वीडियो जब से सामने आई है, बड़ा अहम स्टेटमेंट है। वो हिसाब मांग रहे हैं। 2 साबिक जर्नैलों का नाम ले रहे हैं, 2 साबिक जजेस का और एक हाजिर सर्विस का भी नाम ले रहे हैं, और उनसे एहतसाब की बात कर रहे हैं। क्या ये मुमकिन हो पाएगा, कैसे होगा, और उनकी जो वापसी का प्लान है क्या वो इससे जुड़ा हुआ है। साथ बिलावल भुट्टो जरदारी साहब मुसलसल शिकायत करते हमें दिखाई देते हैं। लेवल प्लेइंग फील्ड मांग रहे हैं तमाम सियासी जमातों के लिए, क्योंकि वो समझते हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड सिर्फ नून लीग के लिए दिखाई देती है। इस पर भी हमारी बात होगी। जनाब आज़म नज़ीर तारड़ साहब, चूँकि वो भी लंदन से वापस आए, आज शहबाज शरीफ साहब से उनकी मुलाकात है। आज ही हमारे प्रोग्राम से पहले वो मिल रहे होंगे उनसे, तो हम प्रोग्राम के अगले हिस्से में जाके उनसे बात भी कर लेंगे। फिर एक ख़बर ये आज मुझ तक पहुंची है कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से जल्द इंतखाबी तारीख शामी साहब दिए जाने का इम्कान है, और आम इंतखाबात एक इत्तला है कि जनवरी के आखिरी हफ्ते में हो सकते हैं। कागजात नामजदगी वसूल करने का अमल दिसंबर के आखिरी हफ्ते में शुरू हो सकता है। रजिस्टर्ड वोटर्स का जो डेटा है वो भी आज जारी हो चुका है। जो इब्तदाई हल्का बंदी है उसके बारे में भी इत्तला है कि रवां माह के आखिर तक एक इम्कान है कि मुकम्मल हो जाएंगी। लेकिन इन मौज़ूआत पर तो हम बात करते ही रहते हैं और तफसील से करेंगे ही। आज एक और बड़ा अहम मौजू है जिसने पूरी दुनिया की सियासत को हिला कर रख दी है। वो भारत की जो रियासती दहशत गर्दी है, खालिस्तान तहरीक के एक बड़े अहम रहनुमा, उनका कनाडा में कत्ल है, जिसमें कैनेडियन सरकार ने बराह रास्त इल्ज़ाम आयद किया है भारत के ऊपर कि उन्हें वो मुलव्वस है। यही वजह है कि उन्होंने रॉ के जो स्टेशन कमांडर है वहाँ पे कनाडा में एम्बेसी में, उसे मुल्क बदर किया है। जवाब में भारत ने भी उनके एम्बेसडर को मुल्क छोड़ने का कहा है। ऑस्ट्रेलिया या अमेरिका और दीगर जो ममालिक कनाडा के दोस्त हैं वो भी इस मामले पर तशवीश का इजहार कर रहे हैं। ये हरदीप सिंह निजर हैं, जो कि सिख रहनुमा थे खालिस्तान तहरीक के। इनका कत्ल हुआ है, कब, कैसे और कहाँ, और उसके बाद क्या सूरत हाल बनेगी, क्योंकि ये पहला ऐसा वाक़या नहीं है। इससे पहले शामी साहब तबसरा करें। शामी साहब, आज हम इसी डिटेल को देख रहे थे कि कैसे ये जो दुनिया की सबसे बड़ी नाम नहाद जमहूरियत है वो ये रियासती दहशत गर्दी और नाज़िज़म पर उतर आई है। ये नजर साहब जो हैं, इनको तो ब्रिटिश कोलंबिया कनाडा कस्बा है, वहाँ पे एक गुरुद्वारे में जब प्रार्थना हो रही थी उसके ऐन उस वक्त इन्हें फायरिंग करके कत्ल किया गया था। और इससे पहले 15 जून इसी बरस 15 जून 2023 में अवतार सिंह खंडा, ये बरतानिया के शहर बर्मिंघम के एक अस्पताल में ज़ेर इलाज थे, और ये भी एक मारूफ सिख रहनुमा थे। उन्हें भी पुरस्रार तरीके से मौत के घाट उतारा गया। यही नहीं बल्कि इसी तहरीक के हामी परमजीत सिंह पंजवार, ये भी बड़ा नाम थे इसी तहरीक के, इन्हें भी जून से पहले यानी मई 2023 में यहाँ लाहौर में कत्ल किया गया। मालूम नहीं कौन इसके पीछे था। और इसके अलावा जून 2022 को एक और सिख रहनुमा हैं जिनका नाम रपोद मन सिंह है। इन्हें भी कनाडा के इलाके सिरे में गोली मारकर कत्ल किया गया था। इनका ताल्लुक भी बबर खालसा तहरीक से था। तो ये है वो सूरत हाल जो अब पूरी दुनिया को दरपेश है। नजर का कत्ल, भारतीय रियासत गर्दी और खालिस्तान तहरीक। शामी साहब, ये जो सिखों का मसला है ना, ये बड़ा पुराना है। सिखों की आबादी तो बहुत ज़्यादा नहीं है अगर भारत में आप देखें तो। और जो पंजाब है, भारतीय पंजाब, मशरकी पंजाब को भी इंडिया ने 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया। एक हरियाणा, एक हिमाचल प्रदेश और एक पंजाब। और यानी पूरा पंजाब था, मुत्तहिदा पंजाब, गोया 4 टुकड़ों में तकसीम हो गया। एक तो जो पाकिस्तान का हिस्सा है, और दूसरा जो है बल्कि उसमें से 3 सूबे बरामद किए गए ताकि सिखों के असर और रसूख को कम किया जा सके। जी हाँ, बुनियादी तो उनकी सोच यही थी इसके पीछे। तो बहरहाल अब जो पंजाब है वो मरकज़ है सिख तहरीक का। तो मेरा ख्याल है इंडिया में इस वक्त कम बेश को 1 करोड़ सिख होंगे, और पूरी दुनिया में कोई 2.25 करोड़ के करीब होंगे फैले हुए। अक्सरियत कनाडा, लेकिन कनाडा में बड़ी भारी तादाद में है। कोई 50 लाख के करीब सिख जो हैं कनाडा में हैं, और
انگریزی اور فرانسیسی کے بعد تیسری بڑی زبان کینیڈا کی پنجابی. جی کینیڈا میں بالکل ان کے اپنے مقامی ٹی وی چینلز، ریڈیو اسٹیشنز، اخبارات اور دیگر ان کے جو کمیونیکیشن مینز ہیں وہ سکھوں کے وہاں موجود ہیں. کینیڈا جو ہے اب رقبے کے لحاظ سے نا یعنی روس کے بعد دنیا کا دوسرا بڑا ملک ہے. آبادی کے لحاظ سے چھوٹا ملک ہے، رقبے کے لحاظ سے بہت بڑا ملک ہے اور آبادی کم ہے. بس سکھوں نے 20ویں صدی کے آغاز سے وہاں جانا شروع کیا اور اب بڑی تعداد میں وہاں مقیم ہیں. نہیں ان کی تو اس کی پارلیمنٹ میں اکثریت ہے ان کی. ایک تو 20 ارکان منتخب ہوئے تھے پنجابی بولنے والے اور 3 کابینہ کے ممبر بھی تھے. اب یہ جو سکھ ہے نا پوری دنیا میں یہ ایک خالصتان کی تحریک چلائے ہوئے کہ ان کے لیے ایک ریاست الگ قائم کی جائے. جو ان کا صوبہ ہے، پہلے تو وہ صوبے کا مطالبہ کرتے تھے، اب ریاست کا مطالبہ ہے اور اس کے لیے جگہ جگہ ریفرنڈم کرا رہے ہیں. جی ہاں، تو دنیا بھر میں کروا رہے ہیں. بھاری تعداد جو ہے وہ اس کے حق میں ووٹ دے رہی ہے اور یہاں بھی یہ ریفرنڈم جو ہے کینیڈا میں بھی اس کا انعقاد ہو رہا تھا. یہاں بھی سکھوں کی جو بھاری تعداد ہے وہ خالصتان کی تحریک کے ساتھ. ابھی اس کا ایک اور راؤنڈ ہونا ہے کینیڈا میں بھی. ابھی پہلا راؤنڈ ہوا تھا تو یہ جو ہردیپ سنگھ ہیں ان کا قتل ہوا ہے. جو قتل ہوا ہے اب وہ بڑے ایک سرگرم رہنما تھے اس تحریک کے اور انڈیا نے ان کو دہشت گرد قرار دیا تھا. جی ہاں، اور کئی وارداتیں جو تھی جو انڈیا میں ہوئی ہیں ان کا الزام ان پر لگایا تھا. تو بہرحال انہیں جون میں قتل کر دیا گیا گردوارے کے سامنے اور پھر جو ہے کینیڈا کی ایجنسیز جو ہیں انہوں نے تحقیقات کی اور کینیڈا کی جو انٹیلیجنس ہے اس ایجنسی کہہ رہی ہے کہ اس کے پیچھے را کا ہاتھ ہے. جی ہاں، یہی وجہ نا کہ وہ وہاں پہ ان کے ایمبیسی وہاں میں سے ان کے جو اسٹیشن کمانڈر ہیں ان کو جو ملک بدل کیا گیا ہے، را کے بلکہ پرسونا نان گراٹا کینیڈا میں ناپسندیدہ شخص قرار دیا گیا ان کو وہاں سے نکال دیا گیا اور جواب میں پھر بھارت نے بھی جو کینیڈین سفیر ان کو. کینیڈین ہائی کمشنر یہ آپ ساتھ دیکھ لیں کہ آج وزیر اعظم ٹروڈو نے اس موقع پر پارلیمان کے اندر کیا بیان دیا. ٹرانسلیشن کے ساتھ دیکھیے. سر اس سے پہلے کہ آپ کچھ فرمائیں، یہ جو پنو صاحب ہیں اسی تحریک کے ایک بڑے ممتاز اور بزرگ رہنما ہیں، ان کا رد عمل بڑا اہمیت کا حامل ہے. دیکھیے وہ کیا کہہ رہے تھے آج. یہ ہمارے حسیب ارسلان ہیں جو یو کے بیورو چیف ہیں دنیا ٹی وی کے، لیکن اتفاق کہہ لیں اب میں کیا کہوں، یہ کینیڈا میں ہی تھے کافی دنوں سے اور یہ جو پراتھنا اور جو فادرز ڈے وہاں منایا جاتا سکھوں کے جو ایونٹس تھے وہاں پہ وہ کور کر کے تو پھر پہنچے. وہ بھی ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. آپ کچھ پہلے فرما رہے تھے. دیکھیں جب ہندوستان تقسیم ہو رہا تھا اور پاکستان کا قیام عمل میں آ رہا تھا اس وقت جو سکھ تھے اگر مسلم لیگ کے ساتھ مل جاتے یہ دونوں کا اتحاد ہو جاتا تو پنجاب تقسیم نہ ہوتا. پنجاب تقسیم نہ ہوتا. اور لیکن انفارچونیٹلی ایسا ممکن نہ ہوا اور سکھ آبادی کے لحاظ سے تو بڑے کم تھے لیکن ان کے جائیدادیں بہت تھیں، جاگیریں تھیں، زمینیں تھیں، بڑے اچھے کاشتکار تھے اور پھر جو تمام ان کے بڑے مذہبی مقامات ہیں. جی وہ اکثر جو اہم ہے مغربی پنجاب میں پاکستان میں ہے. جی ننکانہ گردوارہ ننکانہ صاحب، کرتارپور شکر گڑھ میں جو ہے، شکر گڑھ میں اور اس کے علاوہ کئی دوسرے اور مقدس مقامات. اب یہ اگر ہندوستان تقسیم ہوا نا، ہندوستان کیا تقسیم ہوا؟ پنجاب تقسیم ہوا اور بنگال تقسیم ہوا. بالکل ٹھیک. اور پھر خون کی ہولی کھیلی گئی اور یہاں سے پھر جو سکھ ہیں ان کو ترک وطن کرنا پڑا اور وہاں سے مسلمان جو ہیں مکمل صفایا ہو گیا. ایک مسلمان بھی مشرقی پنجاب میں شاید بچا نہیں. جو ریاستیں ہیں کپور تھلہ کی اور ایک تو ان کی وہاں کچھ چند مسلمان رہ گئے، باقی یہ ہے کہ بالکل ان کو یا تو قتل کر دیا گیا اور یا انہیں پاکستان میں دھکیل دیا گیا. اور یہاں سے بھی سکھ جو ہیں بڑی معمولی تعداد میں یہاں رہ گئے اور ان کو شدید نقصان ہوا. ان کے مذہبی مقامات جو ہیں ان تک رسائی بھی ان کے لیے مشکل ہو گئی اور ان کی جائیدادیں جو ہیں وہ بھی ان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے. تو بہرحال یہ تاریخ کی انتہائی افسوسناک کہانی ہے
لیکن اب ان واقعات سے اب جو اس ہے کے نا بعد سر، میں اس سے تو ایک نئی پھر صورتحال سکھوں کے جنم ساتھ لے لی ہے نا۔ اچھے مراسم قائم ہوئے، ماضی کی غلطیاں ان کا ازالہ کرنے کی کوشش کی گئی، اور جو سکھوں نے پھر تحریک چلائی الگ صوبے کی، تو الگ صوبہ جو ہے پھر اس سے وہ چاہتے تھے کہ ان کو مکمل خود مختاری ہو جائے، اور اب تو آزاد ریاست کی جی بات جی، ہوتی ہے۔ خالصتان کی بات۔ اب دیکھیے، اگر وہ جو سکھوں کی ریاست ہے نا، وہ پاکستان سے جڑی ہوئی ہے، یعنی وہ لینڈ لاکڈ ایریا ہے نا، اگر پاکستان جو ہے اسی سے پھر رسائی ہوگی نا بالکل اس کو سمندر تک، ہاں، تو بہرحال تو پاکستان کی تو یہ خواہش ہے کہ ان کو یعنی ایک خود مختاری کے ساتھ جینے کا موقع ملے، اور بھارت ان کے حقوق کا احترام کرے۔ چلے میں پھر آپ کو لندن لیے چلتا ہوں، لیکن حسیب ارسلان ہے، ان سے بات کر لیتے اب ہیں یہ جو مختصر۔ تحریک ہے، سکھ جو ہے پوری دنیا میں پھیل چکے ہیں، نہیں، وہ آج کے اس واقعے نے، مؤثر ہیں، فعال ہیں، اس واقعے کے بعد متحرک تو ہیں، جگہ جگہ ان کا احتجاج اور ان کا محنتی ہیں، بالکل نظر آ ٹھیک ہے رہا نا، انہوں نے اپنی دنیا بنائی ہے، مقام بنایا ہے۔ بڑے بڑے بزنس ان کے ہیں، انہوں نے اپنی محنت سے بہت مقام بنایا ہے اپنا، جہاں جہاں بھی موجود ہے۔ تو حسیب آپ بتائیے گا، یہاں لندن میں اور کینیڈا بھی آپ مقیم تھے کچھ ہفتوں کے لیے، تو اس واقعے کے بعد اور اس سفارتی جو وہاں پہ صورتحال درپیش ہے بھارت اور کینیڈا کی، یعنی نجر کے تعلقات کے قتل کے بعد کیا ہے صورتحال وہاں سکھوں کے ہاں؟ جامی صاحب، میں کیونکہ اس کا آئی وٹنس ہوں اور میں نے وہ جوش اور ولولہ ان کے اندر دیکھا، یہ پچھلے ہفتے کی بات ہے، میں لاسٹ ٹیوزڈے کینیڈا سے واپس آیا ہوں، اور میں یہ بھی بتاتا چلوں کیونکہ ہم گو کہ میں بیورو چیف دنیا یو کے کا ہوں، لیکن کیونکہ ہماری یہاں پہ ایک بہت بڑی کمیونٹی سکھوں کی ہے، اور ہمارے ڈفرینٹ پروگرامز، مذاکرات اور حسب حال کی وجہ سے ایک بڑی سکھ کمیونٹی جو ہے وہ ہمیں فالو کرتی ہے۔ بالکل ٹھیک تو ہے۔ اس سے پہلے یہ ہوا کہ جب سکھوں نے یہاں پہ لندن سے آغاز کیا اس ریفرینڈم کا، یہ اس کی میں تھوڑی ہسٹری آپ کو دے دیتا ہوں۔ تو جب انہوں نے لندن میں ریفرینڈم کیا تو ہمیں یوزلی تو ہم کیونکہ پاکستانی ڈائسپورا کو زیادہ کور کرتے ہیں تو انہوں نے ہمیں اپروچ کیا، ہم نے انہیں ریفرینڈم کو کور کیا، سارے معاملات دیکھے۔ تو جب یہ کینیڈا کی باری آئی تو انہوں نے ہمیں پھر ریکویسٹ کیا کہ کائنڈلی آپ ہمیں ادھر سے بھی جو ہے کور کریں۔ تو میں اسپیشل اس اسائنمنٹ کے لیے کینیڈا میں گیا۔ اتفاق کی بات یہ کہ جس گردوارے میں یہ ریفرینڈم رکھا گیا تھا پچھلے ہفتے، یہ وہی ایگزیکٹ گردوارہ ہے جہاں پہ نجر جو کو ہے سپوزڈلی انڈیا کی جانب سے وہاں پر قتل کرایا گیا۔ گردوارہ نانک صاحب ہے یہ برٹش کولمبیا میں۔ جی جی، برٹش کولمبیا کا یہ ایک شہر ہے چھوٹا سا، وینکوور، بڑا خوبصورت ایک علاقہ ہے جہاں پہ سرپرائزنگلی سکھوں کی ایک بہت بڑی تعداد ہے۔ شامی صاحب نے بہت ایکوریٹ فگرز دیے، میں اس میں تھوڑا سا اضافہ کر دیتا ہوں کہ پوری دنیا میں سکھوں کی تعداد 2 کروڑ اور 60 لاکھ ہے، جس میں سے 2 کروڑ 30 لاکھ جو ہے وہ انڈیا میں رہتی ہے، اور باقی 30 لاکھ جو ہے وہ پوری دنیا میں آباد ہیں، لیکن ان 30 لاکھ میں سے تقریباً 10 سے 12 لاکھ خالی کینیڈا میں ہیں۔ سو انڈیا کے بعد دوسری بڑی جو سکھوں کی اسٹرینتھ ہے وہ کینیڈا میں ہے، اور جو میں آئی وٹنس آف اٹ کہ ایک چھوٹے سے کینیڈا کا بڑا دور افتادہ علاقہ ہے یہ وینکوور، بالکل اینڈ آف دا ورلڈ اس کو اگر آپ کہیں تو یہ بھی درست ہوگا۔ تو وہاں پر بھی اس ٹرن آؤٹ کو جب ہم نے دیکھا تو ہمیں بتایا گیا کہ یہاں پہ کل لاکھوں کی، کیونکہ ہم پری ریفرینڈم وہاں پر گئے، ہم نے دیکھا ارینجمنٹس دیکھے تو بڑے لمبے چوڑے ارینجمنٹس کیے جا رہے تھے۔ تو میں نے خود سے سوچا، میں نے کہا شاید یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں لیکن اتنا دور یہ علاقہ ہے، یہاں پہ تو 10, 15, 20 ہزار لوگ بھی آگے تو بڑی اچیومنٹ ہوگی۔ آن دا ڈے صبح 5 بجے وہاں پہ لائنیں بننا شروع ہوئیں، شام 5 بجے تک وہ ریفرینڈم چلتا رہا، اور اتنے زیادہ لوگ تھے کہ 5 بج گئے ان کو، کیونکہ ایک انڈیپینڈنٹ اتھارٹی انہوں نے وہاں سے ہائر کی تھی، ایک انڈیپینڈنٹ کینیڈین اتھارٹی ہے جس نے مانیٹر کرنا تھا اس ریفرینڈم کو، لیکن لوگ پوری طرح ووٹ کاسٹ نہیں کر سکے، جس کے نتیجے میں انہیں دوسرا ریفرینڈم جو ہے اب 29 اکتوبر کو ہونے جا رہا ہے اسی جگہ پہ۔ یہ تو ہو گیا اس کا بیک گراؤنڈ۔ اب نجر کی جو ہلاکت ہے، جو وہ الزام لگایا گیا پہلے سکھوں کی جانب سے، لیکن بعد میں کینیڈین گورنمنٹ اور ایجنسیز نے بھی اس چیز کا اعتراف کیا، اس کے بعد سکھوں کی جو ایک کیفیت ہے اس میں ان میں شدید ایک غم اور غصہ پایا جاتا ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ اس چیز کا جو ہے برملا اظہار بھی کرتے ہیں کہ یہ گو کہ انڈیا نے گولی چلا کے ہم پر وار کیا، ہم جمہوری طریقے سے اور ووٹ وہ کہتے ہیں قلم کی طاقت سے جدوجہد کو جاری رکھیں۔ حسیب بہت شکریہ آپ کا۔ بہرحال اس صورتحال پر ہماری نظر رہے گی، دنیا بھر کی جو صورتحال ہے، جو سفارتی معاملات ہے، وہاں یہ مدعا زیر بحث آتا رہے گا۔ اب آتے ہیں ہم مقامی معاملے کے اوپر۔ لیگی قیادت آئی ہے واپس۔ سکھوں کی آبادی جو انہوں نے بتائی ہے، میں خود سے کچھ زیادہ ہے کینیڈا میں، لیکن یہ ہے کہ مؤثر بہت ہے، یعنی بالکل ٹھیک ہے، نشستیں 20 ہیں، اپنا انہوں نے پنجابی جڑیں ہیں ان کی وہ بڑی مضبوط ہیں وہاں، اور اپنا کلچر جو ہے اس سے جڑے ہوئے ہیں، وہ یہی ان کی تمام
ग्रंथ साहब जो है पंजाबी में है, उनकी तमाम मजहबी किताबें पंजाबी में हैं, और सच्ची बात तो यह है कि पंजाबी को जिंदा रखने में सिखों ने बड़ा किरदार अदा किया। हमारा उतना किरदार हमने तो उसको गला घोंट दिया था, हमने तो उससे पराई जुबान की तरह डील हमने तो उर्दू असल में अडॉप्ट की ना। अब सिख दरबार जो है ना रंजीत सिंह का, उसकी ज़बान तो फारसी थी ना। जब फारसी रुखसत हुई तो फिर मुसलमानों ने लिखने पढ़ने की ज़ुबान जो है वो उर्दू कबूल कर ली। अब आए थे उर्दू को अपना लिया और आ जाते हैं जरा नीचे, तारड़ साहब को राब्ता कर रहे हैं अब हम। बहरहाल अब ये है कि पाकिस्तान को सिखों के साथ जुड़ जाना चाहिए और उनको सहूलतें फराहम करनी चाहिए जितनी मुमकिन है। चलिए, हमें अब ज्वाइन किया जनाब आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने, सीनियर रहनुमा है, मुमताज़ कानूनदान है, वज़ीर भी रहे हैं पिछली गवर्नमेंट में, लंदन थे, वापस आए हैं, शहबाज शरीफ साहब से मिले हैं आज, और कल नवाज शरीफ साहब कुछ हिसाब किताब मांग रहे थे। तारड़ साहब, मैं चाहता हूँ ज़रा आपको नाज़रीन को सुना दूँ वो क्या कह रहे हैं, फिर ज़रा आपसे बात करें, देखिए क्या फरमा रहे थे। तारड़ साहब, आप लंदन से भी हुआ है, शहबाज साहब से भी मिले और ये बयान भी मैं नशर कर दिया, ये मियाँ साहब क्या फिर फरमा रहे हैं कि वो जो 2 साबिक जर्नैल और जजेस का नाम लेते हैं, उनका एहतसाब उनके यहाँ बड़ी शर्त बन चुकी है, फिर आगे मामले बढ़ेंगे, और कैसे होगा एहतसाब? देखिए, मामले आगे बढ़ाना तो जाहिर है एक पॉलिटिकल प्रोसेस है। उन्होंने तो एक अपनी ख्वाहिश का और अपनी तकलीफ का इजहार किया है कि इस तरह की जो ताले आजमाइयाँ हैं और इस तरह के मामलात हैं, अनफॉर्चुनेटली वो हमारे यहाँ कई दफ़ा हो चुके हैं और हम फिर स्क्वायर वन पे आ जाते हैं। लोग कहते हैं कि जी डॉलर को कंट्रोल किया हुआ था, ये किया वो किया, लेकिन अब आपने देखा कि टीम वही थी, लोग वही थे, लेकिन क्योंकि मईशत खोखली थी और मईशत को धचके इस कदर लग चुके थे उन 4-5 सालों में कि कोशिश के बावजूद बमुश्किल आप डिफॉल्ट से बचे, और जो स्टेबिलिटी है मईशत की वो अभी एक ख्वाब के तौर पे हमें नजर आई। तो उन्होंने एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी के तौर पे, एक ऐसे कौमी रहनुमा के तौर पे जिसने हमेशा डिलीवर किया है, उनके दौरे हुकूमत में हर दफा तरक्की की जो मंजिलें हैं वो पाकिस्तान ने, ये बात आपकी अपनी जगह दुरुस्त है, लेकिन उनकी स्टेटमेंट बड़ी मानी खेज है ना। आप क्योंकि कानूनदान भी हैं, कैसे होगा 2 साबिक जजेस का एहतसाब या 2 साबिक जर्नैलों का एहतसाब? नहीं वो देखिए तारड़ साहब साबक लोग जो हैं, साबक बेचारे जो हैं, वो उनका तो जो एहतसाब होता रहे। जो हाजिर सर्विस जज हैं तो उसके तो कॉम्प्लिकेट नहीं हो जाएगा मामला। भाई जजों का एहतसाब तो करने का तरीका मौजूद है ना। आप एक अदालत से गैर मुतमईन है, उसके खिलाफ अपील करें, और अगर मियाँ साहब को अपील का हक मिल जाता है, जो कि मेरा ख्याल है कि आपने तो उसका एहतमाम कर दिया था, तो फिर तो किसी जज के बारे में तो गुफ्तगू नहीं होनी चाहिए। शामी साहब, उन्होंने तो अपनी एक तकलीफ का इजहार किया है कौमी रहनुमा के तौर पे, और मेरे ख्याल में इस ऐसी गुफ्तगू पे ना किसी कानून में पाबंदी है, और ऐसा अपना दिल शेयर करना एक अच्छे लीडर की अलामत होती है कि वो आवाम के सामने अपने दिल की बातें करता है। वो रख रखाव की बजाय वो कहता है कि अगर इस मुल्क को आगे चलाना है, अगर इस मईशत को बचाना है, अगर इस निज़ाम में तसलसल चाहते हो, तो फिर इस तरह के ताले आजमाई से बाज और ममनू रहना चाहिए। नहीं, मगर हाजिर सर्विस जज जो हैं उनको तो आप टारगेट नहीं करते ना, उसकी तो फिर कॉम्प्लिकेट हो जाता है, फिर कानून कुछ कहता है, फिर तौहीन अदालत की कार्रवाई होती है, बड़े मसाइल पैदा हो जाते हैं ना। उसे तो आप एक कानूनी, आपके तो मुस्लिम लीग के कानूनी रहनुमा हैं, आपको चाहिए उनकी मुआवनत करें। मेरी मुआवनत बिल्कुल उनके साथ रही है और रहेगी इंशाअल्लाह वज़ीर, थिक एंड थिन में। और इवन हाजिर सर्विस भी अगर कोई ऐसा अमल वो करते हैं जो कि काबिल गिरफ्त है और जो आर्टिकल 209 के जुमरे में मिसकंडक्ट में आता है, तो हाजिर सर्विस के बारे में भी आप बात कर सकते हैं। उसके लिए तो फिर आप सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जाएंगे ना। जी बिल्कुल, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जाने की ऑप्शन मौजूद है। किसी जज पर उसके फैसले की वजह से तो कार्रवाई नहीं कर सकते ना सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, ये तो तहफ़्फ़ुज़ हासिल है ना। नॉट स्ट्रिक्टली उस हवाले से, लेकिन अगर फैसले में मिसकंडक्ट झलकता हो, ठीक है, और अगर ये एविडेंस आए कि फैसला जो है वो इंजीनियर्ड और मैनूवर्ड, बड़ा ग्रे एरिया है ये शामी साहब। ये तो अभी जो बात, ये गीली जमीन है, मैं अर्ज करता हूँ, तिलक न जाए इस पे कहीं। नहीं, मैं अर्ज करता हूँ, जो बात जामी साहब कर रहे हैं वो बात मियाँ साहब रेफर करते हैं 2017 के जो सारे एपिसोड थे उनको, और उसके जो मरकजी और वाज़े किरदार थे वो सबके सामने हैं। वो अब
تاریخ کا حصہ تو بن چکے کہ وہ اب سروسز میں نہیں رہے اور وہ آج حاضر سروس ججز نہیں ہیں یا وہ عسکری ادارے میں بھی وہ تو ٹھیک ہے نہیں ہیں. طاہر صاحب آپ پرویز مشرف کا احتساب تو کر نہیں سکے ہم, جو کچھ اس کے بعد ہوا وہ بھی آپ نے دیکھا, یعنی مقدمہ فیصلہ ہو گیا تو اس کے بعد اس کی بساط الٹ دی گئی, تو کیا یعنی بہت مشکلات نہیں کھڑی ہو جائیں گی اس سے؟ نہیں, وہ آپ درست فرماتے ہیں. میاں صاحب تو خود بڑے بردبار آدمی ہیں, آپ سے زیادہ انہیں کون جانتا ہے, اور انہوں نے تو اپنا معاملہ اللہ کی عدالت کو سونپ دیا تھا. لیکن جہاں تک قانون اور انصاف کی بات تھی, انہوں نے وہ پہلے سویلین وزیر اعظم ہیں جنہوں نے یہ کہا کہ اگر آئین کو دوبارہ پامال کیا گیا اور کورٹ آرڈرز کے باوجود ایمرجنسی نافذ کی گئی تو اس کا ٹرائل ہونا چاہیے, اور اس کی قیمت آج جو ہم ادا کر رہے ہیں یہ بھی ایک فیکٹر وہ بھی تھا کہ اس کی قیمت ادا کی میاں نواز شریف نے 2016 اور 17 میں. وہ ان عوامل میں سے ایک عوامل تھا. طاہر صاحب کب تک ہم قیمتیں ادا کرتے چلے جائیں گے؟ میں آپ سے بالکل اس بڑی بات بھاری قیمت ادا کرنی پڑے گی. میں اس بات پہ آپ سے متفق ہوں, لیکن ایٹ دی سیم ٹائم میری صرف یہ جو میں گزارش کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ہمیں میرے خیال میں لوگوں کے جو جذبات اور احساسات ہوتے ہیں, اور خاص طور پہ جو قومی رہنما ہوں جو اس ملک کو 3 دفعہ لیڈ کر چکے ہیں, اگر وہ عوام سے دل کی بات کرتے ہیں تو ہمیں کم از کم انہیں یہ اتنا ضرور کریڈٹ دینا چاہیے کہ وہ جو ان کے دل میں ہے وہ اس کا اظہار ضرور کر رہے ہیں. یہ بہت عمدہ آپ نے بات کی, لیکن اسی پہ رائے پہ کیا ہم مارجن عمران خان صاحب کو نہیں دے سکتے؟ پھر وہ بھی تو دل کی بات کرتے ہوئے کچھ رہنماؤں کے کچھ فوجی سربراہان کا ذکر کیا کرتے تھے, تب آپ کہتے تھے یہ غلط ہے. عمران خان صاحب نے جو بات کی ہے اور عمران صاحب نے جو کروایا ہے اس میں, اور میاں صاحب کی اس گفتگو کو آپ 2 پلڑوں میں رکھ کے دیکھ لیں, زمین اور آسمان کا فرق ہوگا. میاں نواز شریف نے اپنے ورکروں کو یہ تو نہیں کہا کہ وہ شہیدوں کے مجسمے مسمار کریں, اور یہ نہیں کہا کہ وہ جناح ہاؤس کو نظر آتش کر دیں, اور یہ نہیں کہا کہ وہ ملک میں بغاوت کر دیں, اور یہ نہیں کہا کہ وہ کنٹونمنٹس کے محاصرے کر لیں اور وہاں پہ پیٹرول بم پھینکیں. میاں نواز شریف نے تو سر پہ بالٹی بھی نہیں پہنی اور بکر بند گاڑیوں کے قافلے بھی ساتھ نہیں لیے. وہ تو جاتا تھا 5 وکیلوں کے ساتھ, 200 پیشی اس نے اٹینڈ کی. میاں نواز شریف نے تو اپنی کینسر سے بیمار جو اپنی بیگم تھی ان کو, اہلیہ کو چھوڑا اور اپنی بے گناہ بچی کا ہاتھ تھاما اور آ کے گرفتاری دے دی پاکستان میں. یہ کس نے کیا آج تک؟ جانتے ہوئے کہ مجھے انصاف نہیں ملے گا, انہوں نے اس جوڈیشل پروسیس کو یہ سمجھتے ہوئے کہ وہ باعث ہے اس وقت, انہوں نے سبمٹ کیا اپنے آپ کو قانون کے سامنے. انہوں نے تو 5-6 ہزار ورکر ان کے لیے اکٹھے کرنا اور 200 گاڑیوں کو. اچھا طاہر صاحب, یہ بڑا اہم نقطہ ہے, یہ فرمائیں جب وہ واپس آ رہے ہیں اب اکتوبر کو, تو واپسی پہ کیا وہ سرنڈر کریں گے, گرفتار ہوں گے, یا انہیں اس سے پہلے ریلیف مل چکا ہوگا؟ جامی صاحب, ایک ہوتی ہے, شامی صاحب اسے اپریشیٹ کریں گے, پریویلیج کمیونیکیشن بٹوین کاؤنسل اینڈ کلائنٹ. اچھا, اور میرے خیال میں مجھے میرے استاد نے میری تربیت یہ کی ہے کہ جو سائل کا مقدمہ ہے وہ کبھی وقت سے پہلے ڈسکس نہ کریں, اور وہ بھی پبلک فورم پہ نہ. میں نے تو کوشش کی بحیثیت صحافی کو تھوڑی چھیڑخانی کر کے خبر تو لے لوں نا, یہ بھی میرا بھی تو حق ہے نا. نہیں سر, ہم پکے ہیں اس مسئلے میں. طاہر صاحب بھی کچی گولیاں تو نہیں کھیلے نا سر, ہمیں بھی تو آپ داد دینا کہ ہم ذکر تو کر رہے ہیں نا, ہمارا کام سے خبر لینا ہے, کیوں نہ خبر لیں. آپ جو کچھ بھی کہا جائے, یہ تو ایک حقیقت ہے نا کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ایک بڑی پارٹی کے سربراہ ہیں, اور میاں نواز شریف صاحب بھی ایک بڑی پارٹی کے سربراہ ہیں. چھوٹی سی بریک ابھی سے شروع کر لیتے ہیں. طاہر صاحب یہاں ذرا ساتھ ہی رہے گا لائن پہ, میں واپس آ رہا ہوں, چھوٹی سی ایک بریک ہے کچھ سیکنڈز کی. ویلکم بیک ناظرین, ہماری بات ہو رہی جناب اعظم نذیر تارڑ صاحب سے. وہ نواز شریف صاحب کی واپسی اور ان کا جو پلان ہے اس پہ بات کر رہے تھے, کچھ ہچکچا بھی رہے تھے. سر بلاول بھٹو بڑی شکایت کر رہے ہیں. بات پہ بلاول بھٹو کی بات میں بات کر رہا ہوں. آپ کا کوئی نقطہ رہ گیا تھا, سن لیجیے پہلے. طاہر صاحب, یہ عمران خان صاحب اور نواز شریف صاحب دونوں اپنی اپنی جگہ بڑے لیڈر ہیں, دونوں کی فالوئنگ ہے, بڑی پارٹیز ہیں. تو کیا آپ جو وکلا ہیں ان کے بھی دونوں جو فریق ہیں ان سے رابطے ہیں, مسلم لیگ نون سے بھی رابطے ہیں, پی ٹی آئی سے بھی رابطے ہیں, کیا ممکن ہو سکتا ہے کہ ان کے درمیان کوئی معاملہ کرایا جائے؟ یہ ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی
थोड़ी सी कोई गुंजाइश पैदा कर ले। शामी साहब, सियासत जो है वो तो नाम ही डायलॉग का, गुफ्तो शनीद का, बुर्दबारी का, बर्दाश्त का है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये जो सियासी बीज बोया गया, ये जो प्रोजेक्ट 2010 में शुरू किया गया, ये असल में आपको भी पता है, सबको मालूम है कि जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुआ था, ये उसने जब अपने असरात दिखाने शुरू किए तो कई लोगों को ये पसंद ना आया और ये प्रोजेक्ट किया गया। मगर उससे पहले पाकिस्तान को तारड़ साहब IGA भी तो बनी थी ना, उसका भी तजर्बा हुआ, बाद में फिर बेनजीर भुट्टो और नवाज शरीफ साहब बैठ भी गए, मिसाक जमहूरियत भी कर लिया, तो ये तो कड़वा घूंट ये भी तो पिया जा सकता है ना। मैं बिल्कुल इस बात से मुत्तफिक हूँ कि हमें एक मुतहम्मिल एटमॉस्फेयर चाहिए जिसमें बर्दाश्त और तहम्मुल के साथ पॉलिटिकल फोर्सेस पूरी मैच्योरिटी के साथ पाकिस्तान को आगे चलाने के लिए, पाकिस्तान की मईशत को आगे ले जाने के लिए काम करें, और उसमें अपने अपने रोल में रह के काम, अपने अपने गिरदाब में रह के काम किया जा सकता है। हुकूमत अपना काम करे, अपोजिशन अपना काम करे, आप अपना नजरिया रख सकते हैं, उसके बावजूद आप कुछ नेशनल इश्यूज हैं जिनके ऊपर कंसेंसस के साथ चल सकते हैं। अगर आप कोशिश करें, वकला के पास ये सलाहियत है कि कोई पुल बना दें। शामी साहब, अल्लाह करे कुछ ऐसा माहौल बने और इस मुल्क को इस वक्त यगानगत की और इत्तेहाद की जरूरत है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है, लेकिन तलखियां इस कदर बढ़ा दी गई हैं और वो इस नहज पे हैं कि वो ओवरनाइट शायद ये ना खत्म हो, लेकिन बाहर क्या, चाहे शुरू में लोअर टियर के ऊपर ये एंगेजमेंट शुरू की जाए, ठीक है, ये किसी ना किसी लेवल पे ये एंगेजमेंट होनी चाहिए। तारड़ साहब, पंजाबी में कहते हैं ना, पल्ले नहीं तेला ते कर दी फिर मेला मेला। मुल्क की मईशत खराब है, बुरा हाल है, महंगाई ने लोगों का जीना अजीरन कर रखा है, ऐसे में इतनी लड़ाइयाँ, इतनी महाजराई, इतनी सियासी जमातों के दरमियान जंगो जदल, ये क्यों, ये जेब तो नहीं देती ना? नहीं, बिल्कुल नहीं देती, और अवाम चाहते भी नहीं हैं। मेरा ख्याल है कि ये कोई आखिरी ऐसी सिचुएशन और सिनेरियो है जिस पे अवाम खुश हो। मैं तो कहता हूँ कि अगर आज से 5-7 साल पहले भी यही जज्बा और ये समझ होती तो शायद हम आज वहाँ पे ना खड़े होते जहाँ पे आज हम खड़े। ये तो है ना जी, PTI की सूरत हाल। अब आपके साथ गवर्नमेंट में रही पीपल्स पार्टी, मिसाक जमहूरियत का हिस्सा रही, बिलावल भुट्टो कहते हैं कि जी ये लेवल प्लेइंग फील्ड सिर्फ नून लीग के लिए, हमारे लिए नहीं है, वो शिकायत कर रहे हैं। देखिए, सियासत में शिकवा शिकायत भी चलता है जामी साहब, लेकिन हकीकत ये है कि वो उनकी बात एक सियासी उनका तजजिया हो सकता है, लेकिन सबके सामने है सूरत हाल, कोई ऐसे हकायक, कोई ऐसे और क्राइम ऐसे नहीं है कि वो ये बात करें। बाहर क्या बात करना हर किसी का हक है, लेकिन इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि सियासत में तहम्मुल और बर्दाश्त और गुर्दबारी होनी चाहिए। आप जाते जाते मुख्तसर फरमा दें, वो जो नैब तरामीम का मामला था, आपको लगता है कि नजरसानी आएगी उसमें? देखिए, हमारी लीडरशिप तो नहीं है इस मूड में कि वो किसी किस्म की नजरसानी करें, क्योंकि उन्होंने तो अपने जो फैसले लिए या जो उनके केसेस हैं वो चाहते हैं कि वो मेरिट पे हों। ये तासुर भी नहीं जाना चाहिए कि कोई NRO था, वो तो उन्होंने हमारे क्योंकि मंशूर का हिस्सा था जब हम अपोजिशन में थे, कि जब हम इक़्तिदार में आए तो हम नैब कवानीन से वो ड्रैकोनियन शिकें निकालेंगे जो कि सियासतदानों के गले में फिट करने के लिए बनाई गई थी, जो कि वफादारियां तब्दील कराने के लिए बनाई गई थी। हमने तो अपना वो फर्ज अदा किया और अक्रॉस द बोर्ड उन्हें अप्रिशिएट भी किया लोगों ने, सिविल सोसाइटी ने, ऐसे लोग जो कि उस जबर से गुजर चुके थे, बार बॉडीज ने। अब ये कोर्ट का डिसीजन है और इतना इम्पोर्टेंट मुकदमा मेरे ख्याल में 3 रुकनी बेंच के सामने नहीं था होना चाहिए। हमने बारहा तब भी मांगा था। हो सकता है पिटीशन जो है रिव्यू जो है वो फुल कोर्ट के सामने चला जाए। शामी साहब, रिव्यू तो अब कोई आएगा तो समझ आएगी ना। अब देखने वाली बात स्पीकर कौमी असेंबली भी कर सकते हैं, दायर कर सकते हैं, बिल्कुल उनके पास ये इख्तियार है। और बहुत से ज्यादा लोग हैं जो एग्रीव्ड हैं, वो लोग जिनके फैसले हो चुके हैं उनको रिवर्स कर दिया गया है और कहा गया है कि आप हर चीज दोबारा वापस भेजें, तो उनमें से भी कोई जा सकता है। वो तो कोई एक दरखास्त गुजारी काफी होता है। लेकिन देखिए क्या अच्छा अमल था कल चीफ जस्टिस साहब का
माशाअल्लाह। जस्टिस फायज ईसा साहब का कि उन्होंने पहली दफा कौम को ये एजाज बख्शा, मैं कहूँगा, या उनको ये मौका फराहम किया है कि वो अपनी आला अदलिया के जजेस को काम करते हुए तो तारड़ साहब इंशाल्लाह पता चले, आप तशरीफ ले आए ना, तो फिर मजीद आपसे साथ नशिस्त की भी हमारी ख्वाहिश है स्टूडियो में आपके साथ बराह रास्त आप आवाम से मुखातिब हमारे प्रोग्राम में। जल्द वक्त दीजिएगा। अभी तक के लिए आपका बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन, यहाँ एक ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। सर, वक्त ख़त्म हो गया। मैं तो ख़बर दे रहा था कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से इंतखाबी तारीख दी जाएगी, और इत्तला ये है जो ज़राए बता रहे हैं कि जनवरी के आखिरी हफ्ते में मुल्क में आम इंतखाबात हो सकते हैं या फरवरी में हो सकते हैं, और दिसंबर के आखिरी हफ्ते में कागजात नामजदगी वसूल करने का अमल शुरू होने की इत्तला है। इब्तदाई हल्का बंदियाँ इसी महीने के एंड तक या नवंबर के किसी पहले हफ्ते में पूरी हो जाएंगी, और ये ऐलान इसलिए भी करना ज़रूरी हो जाएगा ताकि जो बेचैनी है उसमें ठहराव आ सके, मालूम हो सियासी जमातों को इंतखाबात कब हो रहे हैं। राजा सिकंदर साहब जो हैं, हाँ जी, वो तो मजबूत आदमी है, अपनी जगह खड़े हैं, तो कल एक लोहे के चने हैं, ठीक, ना चबाए जा सकते हैं ना निगले जा सकते हैं। चलिए, खान अब साहब कल ने बड़ा दबाव डाला, हाँ। वो किसी दबाव में नहीं आए। अब कल आप इलेक्शन कराएंगे इंशाल्लाह। मुझे तो उनके तेवर यही नजर आ रहे हैं। आपको भी ये नज़र आ रहे हैं। चलें, अल्लाह करे जी ये दुरुस्त हो जो इत्तला हम तक पहुंची है कि जल्द आ जाएगा। वोटर्स का डेटा भी आ गया, वो भी आप खबरों में देख चुके हैं। कल मजीद इस मामले पर तफसील से हम बात कर लेंगे। आज के लिए नाज़रीन इतना ही। प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, कल मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।